अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान 8 जून से शुरू होने वाली 3 वनडे मैचेस की सीरीज़ के हवाले से गुज़श्ता रोज़ बड़ी अपडेट सामने आई थी कि पाकिस्तान के चीफ सिलेक्टर और कप्तान बाबर आजम ने मुशावरत की है कि कुछ सीनियर प्लेयर्स को आराम दिया जाए जो कि लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं और आइंदा जो 12 माह हैं उसमें पाकिस्तान को भरपूर क्रिकेट खेलनी है। और इस हवाले से मैं पहले ही बता चुका हूं कि जो पाकिस्तान का शेड्यूल है अगले 12 माह में वो बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ है, जिसकी तफसील आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि पाकिस्तान के अगले 12 माह कितने ज़्यादा मसरूफ़ होंगे। और इस हवाले से अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान का जो वनडे स्क्वाड है इसमें से कौन कौन से खिलाड़ियों को आराम दिया जाएगा। और अगर हम पाकिस्तान की कारकर्दगी के अतबार से देखें तो पाकिस्तान पे लाजिम है जो खिलाड़ी पाकिस्तान की फतह का सबब बन रहे हैं उनकी पाकिस्तान टीम को इस सीरीज़ में भी ज़रूरत होगी। गो कि वेस्ट इंडीज़ की जो हालिया कारकर्दगी है वो ऐसी नहीं है और उनके जो टॉप प्लेयर हैं वो भी इस सीरीज़ में नहीं खेल रहे, लेकिन इसके बावजूद हमें वेस्ट इंडीज़ को महदूद ओवर्स की किसी भी फॉर्मेट की सीरीज़ हो, खा वो T20 हो या वनडे हो, उसमें हम वेस्ट इंडीज़ को कमज़ोर तस्वर नहीं कर सकते। वेस्ट इंडीज़ नाकाबिल यकीन टीम है, तो हमें भी इस लिहाज से प्लानिंग करना होगी और हमें ये बात भी याद रखना होगी कि हम ICC वर्ल्ड कप सुपर लीग के पॉइंट्स टेबल पर अभी भी टॉप 8 टीमों में शामिल नहीं हैं और टॉप 8 टीमें ही ICC वर्ल्ड कप 2023 के लिए बराह रास्त क्वालिफाई कर सकेंगी। और पाकिस्तान को क्वालिफाइंग राउंड से बचने के लिए जो एक हज़ीमत होती है उससे बचने के लिए पाकिस्तान को टॉप 8 टीमों में लाजमी आना होगा। और ये सीरीज़ चूँकि ICC वर्ल्ड कप सुपर लीग 2023 का हिस्सा है, इसलिए पाकिस्तान के सिलेक्टर्स को इस सीरीज़ की अहमियत को भी समझना होगा। तो और इसके साथ साथ ये बात भी इम्पोर्टेंट है कि हमारे ऐसे खिलाड़ी जो कि लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं उनको भी आराम दिया जाना ज़रूरी है। इसके हवाले से अगर हम बात करें तो फिर हमारे जो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आराम दिया जा सकता है, तो इसके लिहाज से हमें देखना पड़ेगा कि हमें कौन से अपने खिलाड़ियों को आराम देना चाहिए और किन को आराम दिया जा सकता है। अगर हम बात करें हालिया अरसे में जो पाकिस्तान की जानिब से सबसे ज़्यादा मैचेस खेले हैं यानी लगातार मैचेस खेल रहे हैं उन खिलाड़ियों का जायज़ा अगर हम लें हालिया 12 से 18 माह के दौरान, क्योंकि हमने हालिया अरसे में देखना है, ऐसा नहीं हो सकता कि किसी खिलाड़ी ने 2 साल पहले बहुत ज़्यादा मैचेस खेले हों और अब जाकर उसको आराम देने का सोचा जाए। तो इसलिए हमने 2021 से जायज़ा लिया है कि पाकिस्तान की जानिब से तीनों फॉर्मेट टेस्ट, वनडे और T20 इंटरनेशनल मैचेस में कौन से प्लेयर ने सबसे ज़्यादा मैचेस खेले हैं। इस एतबार से देखा जाए तो मोहम्मद रिजवान ने सबसे ज़्यादा 51 मैचेस खेले हैं, कप्तान बाबर आजम ने 50 खेले हैं, शाहीन शाह अफरीदी ने 42 खेले हैं, फ़खर जमान और हसन अली ने 34, जबकि हारिस रऊफ़ ने 33 मैचेस खेले हैं। और यही वो खिलाड़ी हैं जो कि लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं। और इसके अलावा अगर हम देखें तो जो T20 मैचेस हैं जिनमें पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस भी शामिल हैं, पाकिस्तान नेशनल कप के मैचेस भी शामिल हैं जो कि पाकिस्तान का नेशनल T20 कप होता है, तो इस अरसे में यानी 2021 से पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम ही ने सबसे ज़्यादा 30 मैचेस खेले हैं। डोमेस्टिक मैचेस के लिहाज से बात कर रहा हूँ। फ़खर जमान ने 25, हारिस रऊफ़ ने 24, जबकि शाहीन शाह अफरीदी ने 22 मैचेस खेले हैं, जबकि फ़र्स्ट क्लास मैचेस और पाकिस्तान वनडे कप के मैचेस इसके अलावा हैं। तो ये सूरत हाल है। देखा तो फिर देखना ये पड़ेगा कि जो खिलाड़ी बहुत ज़्यादा ग्राउंड में एंड रहे हैं और बहुत ज़्यादा मैचेस खेलते आ रहे हैं, थकावट का शिकार हैं, उनको आराम दिया जाना चाहिए। लेकिन हमें ये बात भी याद रखना होगी कि हमें उन खिलाड़ियों को हम बाहर नहीं कर सकते जो कि हालिया अरसे में पाकिस्तान के लिए ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी दिखा रहे हैं। और ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि पाकिस्तान ने 2021 से वनडे फॉर्मेट के सिर्फ 9 ही मैचेस खेले हैं और जो कि बहुत ही कम तादाद है। और पाकिस्तान को अगले साल चूँकि ICC वर्ल्ड कप 2023 खेलना है जो कि 50 ओवर्स का होगा, तो पाकिस्तान की तैयारियों के हवाले से भी बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान का विनिंग कम्बिनेशन बनाया जाए वनडे फॉर्मेट में भी, और इसके लिए लिहाज से भी ज़रूरी है। ये तमाम चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए अगर हम देखें 2021 से जो पाकिस्तान की जानिब से वनडे फॉर्मेट में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ी हैं जिन पर पाकिस्तान टीम कदरे रिलाय कर रही है, वो 3 ही ऐसे बैट्समैन हैं जिनमें बाबर आजम 681 रन बनाकर टॉप स्कोरर हैं, जबकि इमाम उल हक ने 487 और फ़खर जमान ने 467 रन बनाए हैं। इन 3 बल्लेबाजों के अलावा इस अरसे में पाकिस्तान का कोई भी चौथा बैटर 200 रन की हद भी पार नहीं कर सका। रिजवान ने 167 रन बनाए हैं और इन 4 बल्लेबाजों के अलावा कोई और पाकिस्तानी बैटर तो अभी तक 100 रन की हद भी पार नहीं कर सका 2021 से। तो ये इंतहाई मायूस कुन सूरत हाल है। दूसरी जानब अगर हम बॉलर्स पर निगाह डालें 2021 से सिर्फ 2 ही ऐसे बॉलर हैं जिसने 7 से ज़्यादा विकेटें हासिल की हैं और वो हैं हारिस रऊफ़ और शाहीन शाह अफरीदी। तो इस तनाजुर में देखा जाए तो जिन प्लेयर ने ज़्यादा मैचेस खेले हैं वही खिलाड़ी जो हैं पाकिस्तान के टॉप परफॉर्मर हैं। तो इसे तो इस बार से देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान किन खिलाड़ियों को आराम दे सकता है। जहाँ तक कप्तान बाबर आजम की बात है, एक तो वो कप्तान है और दूसरी बात ये है कि वो
آسٹریلیا کے خلاف جو پاکستان کی ہوم سیریز تھی وہ کھیلنے کے بعد لگ بھگ 2 ماہ سے آرام کر رہے ہیں، عمرہ کرنے گئے تھے، اس ٹائم بھی وہ فیملی کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پریکٹس ضرور کر دی ہے، جبکہ فخر زمان بھی اس دوران کوئی میچ نہیں کھیلے، آؤٹ آف ایکشن رہے ہیں، امام الحق بھی آؤٹ آف ایکشن ہیں۔ تو ان 3 کھلاڑیوں کے حوالے سے تو کہا جا سکتا ہے کہ ان کو آرام دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو ضرورت ہے کہ ون ڈے میچز میں کھیلیں تاکہ کمبینیشن بن سکے۔ لیکن اگر دوسری جانب دیکھا جائے تو محمد رضوان جو کہ اس عرصے میں پاکستان کی جانب سے سب سے زیادہ 51 انٹرنیشنل میچز کھیل چکے ہیں، جبکہ موجودہ وقت میں وہ انگلش کاؤنٹی کھیل رہے ہیں، لگاتار کھیلتے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ فاسٹ بولر شاہین شاہ افریدی بھی، حارث روف بھی کھیل رہے ہیں اور حسن علی بھی کھیل رہے ہیں۔ تو یہ ایسے کھلاڑی ہیں، ان میں سے کسی کو آرام دیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سلیکٹرز اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اگر میرے اعتبار سے دیکھا جائے، اگر ہم شاہین شاہ افریدی کو آرام دیتے ہیں تو میرے خیال میں اس کو ضرورت بھی ہے، لیکن یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اس حوالے سے انگلیاں ضرور اٹھیں گی کہ جب پاکستان ٹیم آسٹریلیا کے خلاف ہوم سیریز سے فارغ ہو گئی تھی تو پھر ان کھلاڑیوں کو انگلش کاؤنٹی کھیلنے کے لیے کیوں بھیجا گیا تھا۔ ان کو بہتر تھا کہ انگلش کاؤنٹی نہ کھلائی جاتی اور وہ کھلاڑی 2 ماہ آرام کرتے، تاکہ پاکستان کے جو اگلی سیریز ہے ویسٹ انڈیز کے خلاف اس میں وہ پاکستان ٹیم کو دستیاب ہوتے، لیکن بہرحال ایسا نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے تنقید ضرور ہوگی، لیکن یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ یہ بھی پاکستان کے کرکٹ کے حوالے سے بہت اچھی خبر ہے کہ 10 کھلاڑی ہمارے رواں سیزن جو انگلش کاؤنٹی ہے وہاں پر کھیل رہے ہیں، اور یہ تاریخ میں پہلی بار ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں پاکستانی کھلاڑیوں کو انگلش کاؤنٹیز نے اپنے سیزن کے لیے منتخب کیا ہے، ان کو کھلایا ہے۔ تو اس کا واضح مطلب یہ بھی ہے کہ پاکستان کے کرکٹرز کی جو اہمیت ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور پاکستانی پلیئرز کو انگلش کنڈیشنز میں کھیلنے کا موقع ملے گا، اور مختلف ماحول میں مختلف لیول کے کھلاڑیوں کے ساتھ کھیل کر ان کا تجربہ مزید بڑھے گا۔ تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ زیادہ غلط فیصلہ بھی نہیں ہے۔ تو موجودہ صورتحال میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف ہوم سیریز میں محمد رضوان کو آرام دیا جا سکتا ہے، جن کی ون ڈے فارمیٹ میں کارکردگی ویسے بھی زیادہ متاثر کن نہیں ہے، خاص طور پر بیٹنگ میں۔ اس لیے شاید بہتر ہوگا کہ محمد حارث، جنہیں پی ایس ایل 2022 میں عمدہ کارکردگی کی وجہ سے پاکستان کے ون ڈے اور T20 اسکواڈ میں شامل کیا گیا تھا، کینگروز کے خلاف انہیں کوئی موقع تو نہیں مل سکا تھا، لیکن اگر ویسٹ انڈیز کے خلاف انہیں موقع دیا جائے تو ان کے لیے ایک بہتر موقع ہوگا، کیونکہ ایک تو جو ٹیم ہے، جو مد مقابل ٹیم ہے، وہ بھی زیادہ مشکل نہیں ہے، اور پاکستان کو یہ میچز بھی اپنی کنڈیشنز میں کھیلنا پڑیں گے۔ تو اس لیے محمد حارث کو ان کے متبادل کے طور پر کھلانا زیادہ بیسٹ ہے۔ اس کے علاوہ سرفراز احمد کے حوالے سے بھی غور کیا جا سکتا ہے، لیکن سرفراز احمد کے حوالے سے میرے خیال میں سلیکٹر زیادہ قائل نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ نوجوان وکٹ کیپر کو لانا چاہتے ہیں اگر رضوان کو ریسٹ دیا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب دیکھنا ہوگا کہ جو دوسرے پاکستان کے فاسٹ بولر ہیں شاہین شاہ افریدی، جو کہ حالیہ عرصے میں یعنی کہ 2020 سے دنیا میں سب سے زیادہ اوورز پھینکنے والے بولر ہیں، ان پر بہت زیادہ بوجھ ہے، اور موجودہ وقت میں وہ انگلش کاؤنٹی بھی کھیل رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو بھی آرام دیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ ابھی تو آرام نہیں کر رہے۔ کینگروز کے خلاف ہوم سیریز سے فارغ ہو جانے کے فوری بعد وہ انگلش کاؤنٹی کھیلنے گئے، جہاں پر وہ 4 روزہ میچز کھیل رہے ہیں، جہاں پر بہت زیادہ اوورز کرانے پڑتے ہیں، بہت زیادہ مشقت کرنا پڑتی ہے، تو اس حوالے سے ان کو آرام دیا جا سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ صرف 2 ہی ایسے کھلاڑی ہیں جن کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک تو ان کو آرام دیا جا سکتا ہے ورک لوڈ کی وجہ سے، اس کے علاوہ باقی سلیکٹرز کی مرضی ہے، جس کو بھی آرام کے نام پر ڈراپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ سعود شکیل کو بھی ڈراپ کیا جا سکتا ہے، جو کہ اب تک صرف ایک 50 کے علاوہ کوئی متاثر کن کارکردگی نہیں دکھا سکے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان ون ڈے کپ میں جو عمدہ کارکردگی دکھانے والے پلیئرز ہیں ان کو بھی اس لحاظ سے ہم سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ اگر ہماری پلاننگ جو ہے وہ آگے چل کر ICC ورلڈ کپ 2023 کے حوالے سے ہوگی، نہ کہ T20 ورلڈ کپ 2022 کے حوالے سے ہو۔ اور اگر میرے خیال میں جو مڈل آرڈر بیٹسمین ہیں حارث سہیل، ان کو موقع دیا جائے، جو کہ فٹنس مسائل کی وجہ سے ہمیشہ ٹیم سے باہر ہوئے ہیں، کبھی اپنی کارکردگی کی وجہ سے باہر نہیں ہوئے، جب بھی انہیں موقع ملا انہوں نے پرفارم کیا، اور جب بھی وہ باہر ہوئے ہیں وہ انفٹ ہو کر باہر ہوئے ہیں، لیکن حیران کن طور پر جب وہ فٹ ہو جاتے ہیں تو ان کو دوبارہ پاکستان ٹیم میں نہیں لایا جاتا۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ویسٹ انڈیز کے خلاف جو ہوم سیریز ہے 3 ون ڈے میچز کی، تو اس سیریز میں حارث سہیل کو موقع دیا جا سکتا ہے۔ تو میرے اعتبار سے یہ 2 ایسی تبدیلیاں ہیں یا 2 ایسے کھلاڑی ہیں جن کو آرام دیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کھلاڑی کو آرام دیں گے تو اس کا کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوگا۔